जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इंडिया के अंदर जो G20 कॉन्फ्रेंस हो रही है, इसका एक इम्पॉर्टेंट एंगल ये है कि मुस्लिम वर्ल्ड के लीडर्स को बुलाया गया है। एक तो ज़ाहिर बात है, कुछ ममालिक तो G20 के मेंबर हैं। वो तो होंगे ही होंगे, ज़ाहिर बात है। टर्की है, इंडोनेशिया है, जिससे बेसिकली इंडिया ने पिछले साल अपनी G20 की लीडरशिप ली। लेकिन मोहम्मद बिन ज़ायद को इनवाइट किया गया है, प्रेसिडेंट सीसी ऑफ इजिप्ट को इनवाइट किया गया है, ओमान के जो डेप्टी वज़ीर आज़म हैं, डेप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं असद बिन तारक बिन तैमूर अल सैद, उनको जो है वो इनवाइट किया गया है। इसी तरह मोहम्मद बिन सलमान, जो कि क्राउन प्रिंस हैं एंड प्राइम मिनिस्टर हैं सऊदी अरेबिया के, वो आ रहे हैं। लेकिन वो एक एक्स्ट्रा स्टेप भी है कि वो एज ए स्टेट गेस्ट भी 11 सितंबर को रहेंगे, जब G20 कॉन्फ्रेंस जो है वो चली जाएगी। तो इट मीन्स के द इंडियंस अंडरस्टैंड कि हमें सऊदी अरब को कितना ज़्यादा प्रोटोकॉल देना है। ये प्रोटोकॉल माजी में अमेरिकन देते रहे हैं, सारे वेस्टर्न इत्तेहादी देते रहे हैं। अब सारे वो पीछे हट रहे हैं इन चीज़ों से। सो वो समझते हैं कि हमें ये प्रोटोकॉल देने की, जिसे वो कहते हैं ना कि ज़रूरत है। और ये प्रोटोकॉल हम तभी दे सकते हैं अगर मोहम्मद बिन सलमान एक दिन एक्स्ट्रा रहें, क्योंकि बाकी 19 लीडरशिप की मौजूदगी में इस प्रोटोकॉल देना थोड़ा सा मायूब लगेगा, या ऐसे लगेगा ये पता नहीं ज़्यादा कर रहे हैं। पहली बात, अब देखना ये है कि ये जो सारी एक्टिविटी है जो कि हो रही है, इसको अगर आप देखें तो आपको ये एहसास होगा कि नरेंद्र मोदी ने बेसिकली अपने जो जिसे कहते हैं ना ताल्लुकात जो है वो मुस्लिम वर्ल्ड से बहुत अच्छे इस्तवार कर लिए हैं। बहुत अच्छे ताल्लुकात उन्होंने बना लिए हैं। एक तरफ वो मोहम्मद बिन ज़ायद, मोहम्मद बिन सलमान, प्रेसिडेंट सीसी और प्रेसिडेंट एर्दोआन के साथ भी उनके कोई इतने बुरे ताल्लुकात नहीं हैं। एक बड़े मुनासिब किस्म के रिलेशंस उन्होंने इस्टेब्लिश करके रखे हुए हैं। लेकिन पाकिस्तान, जारी बात है, इसमें सारे प्रोसेस में इंतहाई आइसोलेटेड है। इंडिया की जो लीडरशिप है वो ये चाहती है कि पाकिस्तान शुड फील अलोन इन द मुस्लिम वर्ल्ड। कश्मीर के मसले के ऊपर अब कोई मुसलमान मुल्क बात नहीं करता। व्हेन इट कम्स टू इंडिया पाकिस्तान बायलैटरल रिलेशंस, कल आपने सुना होगा जॉन किर्बी को, नेशनल सिक्योरिटी स्पोक्स पर्सन है वाइट हाउस के, और उन्होंने कहा, सवाल किया गया कि आप पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात में कुछ करें, तो उन्होंने कहा जी हम तो कुछ नहीं कर सकते, ये दो समझते हैं बायलैटरल। तो मैं मेरे ज़हन में ये सवाल आ रहा था कि अगर अमेरिका भी समझता है कि ये दोनों पार्टियां आपस में मसला हल करें, तो फिर अमेरिका की क्या इजारादारी है इंटरनेशनल रिलेशंस में, या उनका क्या इन्फ्लुएंस है इस तरह इंटरनेशनल रिलेशंस में, अगर वो इंडिया को ये नहीं कह सकते कि वो पाकिस्तान के पास साथ बैठे। लेकिन इंडिया ने उनको कह लिया। ट्रंप इस केस में था। अब देखें, मोहम्मद बिन सीसी जो है, सॉरी, ये जो इजिप्ट के प्रेसिडेंट हैं, आप उनको देखें, वो आए हैं, उन्होंने आके पहले भी उनको बड़ा प्रोटोकॉल दिया, अब फिर उनको प्रोटोकॉल है। और अभी ये एक इम्पॉर्टेंट उनको वेलकम दिया जा रहा है, ऐसे महसूस कराया जा रहा है कि पाइन है जरा मुल्क के, ये आपके लिए बड़ा अहम है। आप पिछले इस साल की जनवरी में भी आए थे, ये फिर आ रहे हैं। इसके बाद प्राइम मिनिस्टर मिलने गए, फिर इजिप्शियन और इंडियन एयरलाइंस का भी को हुआ। अब ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में शिफ्ट करने चाह रहे हैं, ठीक है जी। और कह रहे हैं जी हमने डिफेंस, सिक्योरिटी, रीन्यूएबल एनर्जी, कल्चर, पीपल टू पीपल इंटरेक्शन, उसको बढ़ाना है। और मोदी जी, आपको पता है, कायरो गए थे जब, वाशिंगटन से वापस आए थे, और इनको हाईएस्ट अवार्ड भी दिया गया था इजिप्ट के अंदर। और इनकी आपस में जो पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग है, वो कहते हैं जी कि हमारी बड़ी अच्छी है, हमारे बड़े सिविलाइजेशनल ताल्लुकात हैं। मोदी साहब पे एक इल्ज़ाम, और ये लगता है कि वो मुसलमानों को बड़ा टफ टाइम देते हैं, लेकिन व्हेन इट कम्स टू द मुस्लिम वर्ल्ड, तो मोदी साहब कहते हैं जी कि हमारे बड़े मुस्लिम वर्ल्ड से सिविलाइजेशनल ताल्लुकात हैं। वो इस वजह से कि फॉर एग्ज़ाम्पल जो मुस्लिम इन्वेडर्स थे वो आए, उन्होंने आके इंडिया में अपने पंजे गाड़े, और मुस्लिम दुनिया यहाँ पे आके काम करती रही। इंडिया उसको अंडू करने की कोशिश कर रहा है, जो जो मुस्लिम फुटप्रिंट्स इंडिया के अंदर हैं। लेकिन व्हेन इट कम्स टू बिल्डिंग रिलेशन विद द मुस्लिम वर्ल्ड, तो वो कहेंगे जी हमारे बड़े सिविलाइजेशनल किस्म के ताल्लुकात हैं, जिसको ना तो वो ममालिक समझते हैं कि ये सही है या गलत है, बल्कि वो ये समझते हैं कि ठीक है, सही है यार, सानू इंडिया को फ़ायदा लेना है, सानू की माजी में क्या हुआ 100 साल पहले, 300 साल पहले, और वो अरब कौन से हमारे चाचे मामे थे, बस ठीक है, निकल गई बात ना, हमने हमने अकबर से क्या लेना है, जहांगीर से क्या लेना है। अब इंडिया जो है वो इजिप्ट को यहाँ पे बुला के, इंडिया ने बेसिकली एक बड़ा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिग्नल दिया है।
اور اس سے سعودی عرب بھی خوش ہوگا, اس سے امریکنس بھی خوش ہوں گے کہ انڈیا ان ہمارے اتحادیوں کے قریب جا رہا ہے جن کے ہم قریب ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ میں آپ سے پہلے بھی اس حوالے سے بات کر چکا ہوں کہ یہ کتنا امپورٹنٹ ہے. انڈیا آپ کو پتہ ہے یو اے ای کو لے کے پہلے ہی برکس میں چلا گیا. سو انڈیا از مین اسٹریمنگ یو اے ای ان دا گلوبل ورلڈ. انڈیا از مین اسٹریمنگ. آپ کو پتہ ہے the Saudis understand one thing کہ یو اے نے they have backstabbed the Saudis. سو انڈیا کیا کر رہی ہے, سعودی عرب کیا چاہتا ہے کہ انڈیا کے ساتھ قریب تعلقات رکھیں کہ اگر یو اے ای انٹرنیشنلائز ہو رہا ہے یا یو اے ای فار ایگزامپل I2U2 میں یا برکس میں یا اس طرح کے پلیٹ فارم میں یا ابھی G20 میں آ رہا ہے, تو ہمیں انڈیا کے ساتھ قربت رکھنی چاہیے, یہ انفلوئنس رکھنا چاہیے کہ کل کو اگر ہیں دونوں مسلم ملک لیکن obviously سعودیز کا زیادہ انفلوئنس ہے ان ٹرمز آف ہولی ماسکس اینڈ سو مچ مور, بڑی اکانومی, بڑا کچھ ہے. سو سعودیز یہ سمجھتے ہیں کہ انڈیا کے قریب ہونا چاہیے کیونکہ اماراتیز بڑے قریب ہیں. سو وہ پاکستان فیکٹر جو ماضی میں ہوا کرتا تھا وہ فیکٹر از مسنگ ناؤ. اس فیکٹر کی کوئی جنہوں کہتے ہیں نا لین دین کوئی نہیں ہے. چندریان 3 پہ انہوں نے بڑا پروٹوکول دیا, انہوں نے اس چیزوں پہ بڑا وہ سارا کیا کہ بھائی یہ لوگ جو ہیں یہ ہمارے ساتھ کسی نہ کسی طریقے سے اٹیچ ہو جائے انڈیا. سو دوسری طرف اگر آپ دیکھیں عمان, ٹھیک ہے جی, عمان نارملی انڈیا جو ہے وہ اس کے کوئی ریگولر اتنے ان کے اچھے تعلقات نہیں ہیں, لیکن G20 میں ان کو بلایا بیکاز انڈیا جو ہے اور عمان, انڈین لیبر تو عمان میں بہت زیادہ ہے لیکن ان کو پتہ ہے کہ عمان ایک نیوٹرل سا ملک ہے, بڑا رچ ہے, کافی ان کے پاس پیسے پوسے بھی ہیں. اگلے دن ہم دیکھ رہے تھے کہ انڈین نیوی کے جو وار شپس ہیں, شپس جو ہیں وہ عمانی جو پورٹس ہیں اس کے اوپر جی اچانک ہی چلے گئے, مطلب دے ور پاسنگ بائی, انہوں نے کہا اسلام دعا کر کے ٹور جائیے. ٹھیک ہے. سو یہ عمان وہ ہے جس سے پاکستان نے گوادر جو ہے وہ بائے کیا تھا. سو امپورٹنٹ ملک ہے عمان بھی, لیکن مسلم ورلڈ میں اس لیے امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ ان کی پوزیشن بڑی نیوٹرل ہے. یہ اسرائیل اور باقی دنیا مسلم ورلڈ کے درمیان مین اسٹریمنگ کا بھی رول پلے کرتے ہیں, لڑتے جھگڑتے نہیں ہیں. سعودیز, اماراتیز, ایرانینز کے بیچ میں اکثر یہ کوئی نہ کوئی کولیبوریشن جو ہے وہ کراتے رہتے ہیں تاکہ کوئی لڑائی جھگڑا جڑانا نہ ہو جائے. سو عمان بھی انہوں نے آگیا, اور سب سے زیادہ پروٹوکول تو ظاہری بات ہے محمد بن سلمان کو دیا جا رہا ہے کیونکہ وہ اسٹیٹ وزٹ بھی ہوں گے 11 سپٹمبر کو. باقی 9-10 کو تو ظاہری بات ہے انہوں نے وہ آنا ہے, وہ سارا کرنا ہی کرنا ہے. اور یہ سمجھتے ہیں کہ G20 سمٹ کے اندر محمد بن سلمان کا آنا is something very extraordinary. اور یہ محمد بن سلمان کو جو ایکسٹرا پروٹوکول مودی صاحب دے رہے ہیں ان کو پتہ ہے کہ ان سے بہت کچھ ہم نے لینا ہے, اور محمد بن سلمان کے پاس کیپیسٹی بھی بہت کچھ ہے دینے کی. لیکن میں اس میں اگر یہ انالیسس کروں کہ پاکستان کہاں کھڑا ہوا ہے, آپ کبھی پاکستان کے جو فارن آفس کے بابو ہیں ان سے پوچھیں, آدھے بابو تو ایروگینٹ ہوتے ہیں جو ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں یا جو بڑی ہائی پوزیشن پہ چلے جاتے ہیں, اور آدھے بابو جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں یار گل جڑی نا تو نکل گئی, یہ کوئی مزہ نہیں آ رہا. ٹھیک ہے. اور آدھے بابو جو ہیں وہ بڑے ہائپر نیشنلسٹ بھی ہو جاتے ہیں, ریلیجیسلی موٹیویٹڈ ہائپر نیشنلسٹ بابو بھی ہوتے ہیں, جو دوز ہو فارگیٹ کہ ہمیں کیا چیزیں کیسے چینج ہو رہی ہیں یا گلوبل آرڈر کیسے چینج ہو رہا ہے. میرا تو یہ بلیو ہے ان پاکستان دا مومنٹ سم ون ٹرنز ابو 50 not 50-55 کے قریب پہنچ جاتا ہے نا, تو اس کے اندر ایک وہ آ جاتا ہے کہ اسے پتہ میں مر جانا ہے یار, میں کوئی ایسے فیصلے کروں, ایسی چیزیں کروں کہ میں جو نا کل کو میری قبر ٹھنڈی رہے اور وہ چیزیں ہوں. تو وہ جو اسلامائزیشن ہے دیٹ از ان دا ہارٹس اینڈ مائنڈز اینڈ ان ایوری ڈیسیژن میکنگ ان پاکستانی کہ وہ اندر موجود ہیں. سو اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کے پاس کیا آپشن ہے. سعودیز ہم ان کے پاس جا رہے ہیں ناٹ فار کشمیر, ناٹ فار انڈیا. ہم کہہ رہے ہیں پائن ساڑھے کو لوں جڑا نا $25 ارب دیو تو ساری اکانومی بچا لو. ہم اماراتیز کے پاس جا رہے ہیں $25 ارب دو تو اکانومی بچا لو. ہم کویتیوں کے پاس, قطریز کے پاس, باقیوں کے پاس جا رہے ہیں $25 ارب دیو تو اچھا. انڈیا نے قطر کو نہیں بلایا, ٹھیک ہے, امپورٹنٹ کنٹری ہے. کیوں؟ قطر جڑا ہے وہ تھوڑی جی مسئلے کرتا ہے انڈیا دے نال. نوپور شرما کے انسیڈنٹ میں قطر سب سے پہلے تھا جس نے لیڈ لی, انڈین پروڈکٹس بند کی. پھر انڈین نیوی کے بھی کچھ انہوں نے بندے پکڑے ہوئے تھے, انہوں نے کہا یہ سارے جو ہے نا وہ سرویلنس وغیرہ کر رہے تھے, ادھر جاسوسی میں انہوں نے انوالو تھے اور ہم نے ان کو پکڑ لیا ہے. سو انہوں نے قطر کو نہیں بلایا, ٹھیک ہے. حالانکہ قطر کے جو امیر ہیں انہوں نے کیا نام ہے اس کا یار, وہ جو بڑا اچھا ڈانس کرتی ہے لڑکی, مجھے اس کا نام بھول جاتا ہے بار بار, بڑے اس کے آج کل گانے مشہور ہیں, وہ ان کو بلایا.
मतलब उन्होंने तो इंडियन को बड़ा प्रमोट किया, लेकिन वो कई लोग कहते हैं इंडिया को प्रमोट नहीं किया, बेसिकली वो फीफा वालों की तरफ से थी। सो इंडिया की सॉफ्ट पावर है कि फीफा, इसके ऊपर हम बात कर चुके हैं कि कैसे वो, सो मिडिल ईस्ट, ये सारे का सारा जो मिडिल ईस्ट है वो इंडिया को कल्चरली जानता है। बहुत सारे लोग अब समझना शुरू हुए हैं कि जो रिसेंटली जो इंसिडेंट्स होने शुरू हुए हैं तो उस पर उन्होंने एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप की है कि नहीं, इट्स नॉट जस्ट कल्चरल, इट्स ऑल्सो द रिलीजियस जो डिवाइड है इंडिया के अंदर वो बड़ी स्ट्रॉन्ग एंड डीप रूटेड है inside the society, inside the masses, inside the deep fabric of the Indian polity as well. वो उसके अंदर बड़ी जिसे वो कहते हैं ना अंदर मौजूद है, और वो उन्होंने इंडिया को डिफरेंट लेंस से भी देखना शुरू किया। लेकिन ये सारे के सारे जो अरब्स हैं, दे आर कंसिडर इंडिया एज ए फाइनेंशियल डेस्टिनेशन। जाओ बॉलीवुड पे पैसा लगाओ, आप बहुत सारे अरब्स जो हैं, अब शाहरुख खान उठेगा दुबई जाएगा, कहीं और जाएगा, वो जाके सऊदीज के पास जाएगा। अब सऊदीज ने नियम को चुकना सी, उन्होंने क्या यार इन्होंने बॉलीवुड को लेके पाकिस्तान का किसी लड़के के लड़की को नहीं बुलाया। साढ़े कुड़ियां मुंडियां का हाल ही को नहीं, जेलसी होंदे रहंदे ने। ये जो ड्रामे करने वाले हैं, ये जो क्या वो हमने टर्किश ड्रामा मारे, इधर अर्तुगरुल आ गया, सारी तो पाकिस्तान की ड्रामा इंडस्ट्री चीखा मारन लग पई। उन्हें क्या है कि होया, सारी दुनिया तो वो ड्रामे देख रही है, हमारे ड्रामे को नहीं देख रहा, हमारे ड्रामों को एडवर्टाइजमेंट ही नहीं मिल रही, हमें वो अब वो ही नहीं मिल रही, वो जड़ी की होंदियां ने यार एडवर्टाइजमेंट ही नहीं मिल रही हैं, हमारा तो हाल ही कोई नहीं, पीआर कंपेन्स ही नहीं मिल रही। वो टर्की वालों को हज़ारों डॉलर दे के पाकिस्तान लेके आ रहे हैं। वो हमने टर्की वालों से भी फ्रॉड किया। फिर वो एक पता नहीं लड़की थी टर्किश, जो थोड़ी वो उस ड्रामे के अंदर बड़ी मुस्लिम किरदार था, लेकिन उसकी इंस्टाग्राम पे उसने बिकनीज और पता नहीं क्या क्या पहना था, वो मुसल पाकिस्तान ने चीखा मारनी शुरू कर दी है, एक इंच दी बीबी यार। सो इनको नहीं था ना पता कि टर्की मॉडर्न टर्की है क्या है, और वो जो स्टोरी दिखा रहे हैं क्या है। सो देयर आर टू साइड्स ऑफ द कॉइन। हमें आसी बड़े थोड़े जड़ा ना वहाँ कि उन्होंने ने असी हाली फसे हैं जिथे फसे हैं, असी निकलना नहीं चाह रहे, ये सानू ना पूछो असी किन्ना को फसे हैं। सो ये मोहम्मद बिन सलमान के पास, मोहम्मद बिन जैद के पास हम जा रहे हैं यार, पैसे दे, तुर्की वाले मुँह क्यों नहीं लाते, कहते यार तो एक्सपर्टीज़ देते हैं आपको, ये जो है ना बना देते हैं, क्या होती हैं ये जो मेट्रोज बना देते हैं, आपके गार्बेज है इसमें कोई आपकी मदद कर देते हैं, ये चीज़ें सेट कर देते हैं, और कुछ भी नहीं। ओमानी भी लंबा चौड़ा कोई नहीं करते, सो कतरी भी नहीं करते, कुवैती भी थोड़ा बहुत है, सीसी वाले के नाल इजिप्ट के साथ हमारे ताल्लुकात ही कोई नहीं, इंडोनेशिया को हम मुल्क ही नहीं समझते, हालांकि साढ़े 900 के मुसलमान ने उसे असि उन्होंने मुल्क ही नहीं समझते, उन्होंने छोटो पर आए कड़ा मुल्क है यार, इन्होंने की लेना छोटो पर। सो ये हमारी जो हालात हैं वो बड़े डिफरेंट एंड बड़ी प्रॉब्लमेटिक हैं। मैंने ये पिक्चर सारी लगाई हैं जस्ट टू टेल द पाकिस्तानीज, दोज हु वॉच, दोज हु अंडरस्टैंड द फॉरेन पॉलिसी, दोज हु अंडरस्टैंड कि मुस्लिम वर्ल्ड कहाँ खड़ी है। शाह महमूद कुरैशी ने जब इंडिया ने सुनने में एक और बात भी आपको बता दूं, मुझे ये पता चला है कि यूएई जो है उसको पाकिस्तान ने कहा है कि हमारे इंडिया से ताल्लुकात ठीक रहो, लेकिन यूएई ने क्या है कि हम इंडिया से ताल्लुकात ठीक कराने की बात तो करते हैं आपके साथ, लेकिन आप ये जो है ना 5 फरवरी 2019 वाले जो वाक़यात जो इंडिया ने कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस किए हैं इससे पीछे हट जाएँ तो फिर हम आपकी मदद करते हैं। सो इंडिया ने देखे यूएई के साथ प्री कंडीशन रखती है, और अगर जरा पाकिस्तानी वज़ीर आज़म फॉरेन मिनिस्टर आ रहे हैं ना यार, इसको पीछे हट जाओ, गल ना करो, पीछे हट जाओ, ठीक है। सो फॉरेन मिनिस्टर साहब जो हैं या वज़ीर आज़म साहब, अब हमारे यहाँ पे क्या है, हम इतना वो सरीना होटल के बाहर लगा दी हुई है हमने एक फ्लैक्स उत्ते चलन डे ने 1400 इतने दिन इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों। मैं तो परेशान हूँ, वो 4 डिजिट वाला बोर्ड है, वो 5 डिजिट वाला करना पड़ेगा, क्योंकि वो कितने 999 दिनों के बाद तो वो ख़त्म हो जाना, बोर्ड ही ख़त्म हो जाना, क्योंकि दिन उतने उसके ऊपर नहीं है। सो वो हम तो इन चीज़ों में फंसे हुए हैं। अमराती कहते हैं यार तुसी हमने इजराइल के साथ ताल्लुकात ठीक कर लिए, उन्होंने हमारे वीज़े बंद कर दिए। सो मुस्लिम वर्ल्ड समझती है कि असी हम जो है ना, असी हमारे पंजाबी में एक लफ्ज़ बोलते हैं लख गैर। लख गैर मीन्स ये जो फाटा का ये जो ट्राइबल एरिया है, इसमें अभी तो इजाज़त है, पहले लिखो होता था कि आप जा नहीं सकते, तो ये पाकिस्तान की कानून के टेरिटरी में नहीं आता, तो हमारे लिए लख गैर होता था। तो वो कहते हैं यार ये क्या लख गैर है यार आपके लिए। तो हमें ये इस चीज़ की समझ नहीं आती कि यार हमने क्या करना है। सो टर्क्स हमारी कोई मदद नहीं कर सकते, अमाराती सऊदीज 2 मुल्क रह गए ने, वो कहते हैं यार पैसे ले कोई प्लान ले आओगे और तो पैसे दिए, दैट इज़ अ गुड पॉइंट उनका। सो अब हम चीज़ें अपनी बेचने लगे हैं इनके सामने। इंडिया उसके मुकाबले बड़ा ज़बरदस्त है भाई, उनकी अच्छी भली $100 बिलियन प्लस फॉरेन रेमिटेंस भी ले जाते हैं वहाँ से, तेल शेल भी लेते हैं, बाहर हैं, बड़े स्ट्रेटेजिक फोरम्स पे मौजूद हैं। दुनिया इंडिया को ना हिंदू देख रही है, ना मुसलमान देख रही है, ना क्रिश्चियन देख रही है, वो देख रही है मुल्क।
وہ دیکھ رہی ہے نیشنل انٹرسٹ. نیشنل انٹرسٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ان دا کنٹری. آپ کی کوئی چیزیں یہ نہیں ہوتی اساں اپنے نیشنل انٹرسٹ نو ولیٹ لیا مذہب دے ارد گرد. مذہب از دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ایز این انڈیویجول, ٹھیک ہے. لیکن کیونکہ ہمارے سیاستدان ہیں ان کی لیجیٹمیسی اس بات پہ آتی ہے, ایفو جو ہیویلی ریلیجیو مائنڈیڈ ریلیجیسلی اورینٹیڈ ڈسکورس جڑا نا چھڈو عوام دے اگے, لوگ کہیں گے لو جی پائن ہے تو اس طرح دے یہ تو وہ. سو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم اس ساری سٹوری میں بہت پیچھے رہ گئے ہیں. ہمارا جڑا نا مکو نے ٹھپ دیتا ہے انڈیا نے, اور وہ ٹھپیا ہونا اس طرح ہے کہ انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا. انہوں نے اپنی اسٹرینتھ دکھائی ہے. انہوں نے کہا پاکستان کو ڈسکس ہی نہ کرو نا, ڈسکس ہی نہ کرو. اور انہوں نے کہا پاکستان یار وہ دہشت گردی بند کراؤ, دوسرا ہو یار ہمارے ساتھ کاروبار کرو. اچھا انہوں نے ساری فریڈم کو دہشت گردی سے لنک کر دیا. خود وہ کاروبار کرتے ہیں, خود پوٹینشیل ہے, کام کر سکتے ہیں, لہٰذا وہ جو چیز ہے ان کو سمجھ آ گئی ہے. انہوں نے کہ نہیں یار یہ گلاں تو صحیح کرتا پہ مودی نو چھڈو کہ کی یہ تے کس طرح تے یہ کیا چیز کر رہا ہے. سو لیو اٹ, وہ کیا کر رہا ہے, وہ اس کا مذہب کیا ہے یا اس کا اسکول آف تھاٹ کیا ہے یا وہ اپنی اپروچ کی ہے, وہ کی کھاندا ہے کی نہیں پیندا, ویجیٹیبل کھاندا ہے یا چکن کھاندا ہے یا مٹن کھاندا, ساڈا انہاں نال کی لین دین. سو یہ چیزیں میں کیا ہماری لیڈرشپ اس پہ بات کر سکتی ہے؟ کیا ہم اس پہ دیکھ سکتے ہیں کہ بھائی یہ کیا ہے؟ ہم تو نہیں کچھ کر سکتے بھائی, ہمیں تو کھ بھی نہیں پتہ ان معاملات میں. ہمیں اسی دے بات ستے رہنے ہیں, ٹھیک ہے نا جناب, اسی ستے رہنے اسی آنے کہ یار بس ٹھیک ہے یار پیسے دے دیو, تے پیسے دے کے تے سانو پوچھو نہ لانے کتے نے. اسی کھا پی جائیے, ڈالر بنائیے, اپنے منڈیاں دی فیساں جمع کرائیے لندن, امریکہ, ٹورانٹو میں, پیرس میں, اپنے بچوں کو برلن میں ہم نے پڑھنے بھیجنا ہے. یہ جو ڈالر پاؤنڈ باہر سے آ رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو جب ملک کے اندر لٹو تو پھٹو والی سٹوری ہوگی تو پھر کیسے ہوگا؟ وہ مودی ہے وہ نہ کوئی تھی نہ پتر نہ اگا نہ پیچھا, وہ لگا ہے ملک واسطے, وہ اپنی سیول, وہ کہنا ہے میرا انڈیا, میرے سے انڈیا امپورٹنٹ ہے, میں مر جاؤں گا طریقے. وہ بھی مذہب کے لیے, وہ بھی لائف آفٹر ڈیتھ کے لیے کر رہے ہیں. دا موسٹ امپورٹنٹ کوسچن in everybody's life is definitely what will be life after death. So everybody is answering that question. So even PM Modi is working, تو وہ اپنی آخرت کے لیے کام کر رہا ہے. I can understand this mindset, and then he wants his nation and country, he wants to live forever. That ساڑھے مولوی ساڑھے لوگ بھی انجی کر دیں, ساڑھے آندے نے کرپشن کر لو, بعد کو اللہ کو معافی مانگ لیں گے, خیر ہے. سو یہ ایک سٹوری ہے. سو لیٹس سی یہ کیا ہے, اور یہ مسلم ورلڈ G20 میں مسلم ورلڈ کو بلانا پاکستان کو کتنا زیادہ آئسولیٹ کر پاتے ہیں, اور امپیکٹ اس کا کیا ہوتا ہے. ظاہری بات ہے ہمارا فورن آفس لگا ہوئے گا کچھ نہ کوئی ڈھونڈنے میں, لیکن ان کو پتہ ہے کیا ہو گیا, وہ انہیں پتہ کم پہ گیا. تھینک یو.